इंडस्ट्री अगर बंद होती जाएगी तो फिर हम डिपेंडेंट हो जाएंगे ना, हम ज़ाहिर इंपोर्ट कराएंगे वो सारी चीज़ें जो यहाँ पे हमें मिल रही हैं, यहाँ बन रही हैं। सिक्योरिटी जिनकी जिम्मेदारी है उन्हें सिक्योरिटी की तरफ जाना चाहिए, ठीक है। पॉलिटिशियन को अपनी सियासत की तरफ जाना चाहिए, तो हम साफियों को अपने असल किरदार की तरफ जाना चाहिए, पार्टियों के भोंपू बनने के बजाय कौम की बात करनी चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इनफेक्ट में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज कौमी असम्बली का इजलास हो रहा है। कल 27 अगस्त को सेनेट का इजलास भी तलब किया गया है और 28 यानी बुध के दिन दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास भी होने की तवक्कात है। मुल्की मैशियत तबाही के दहाने पर खड़ी है और ऐसी सूरत हाल में सनतों के मालिकान ने प्लांट्स बंद करने की तरफ भी इशारा दे दिया है। ऐसे वक्त में दहशतगर्द फिर से सरगर्म नज़र आ रहे हैं। बलोचिस्तान इस वक्त लहू लुहान है। एक ही दिन में दहशतगर्दों ने मुतअद्दिद अमवात होती हुई हमें नज़र आ रही हैं। ऐसे हालात में मुल्क को तरक्की की राह पर कैसे गामजन किया जा सकता है? अब्दुल मजीद साहिब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साहिब साहब, अचानक ही कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया गया और अचानक ही सेनेट का भी इजलास तलब किया गया कल, और ये भी मतवक्को किया जा रहा है कि मुश्तरका इजलास भी होना है दोनों ऐवानों का। तो साहिब साहब, कोई नया कानून बनने जा रहा है, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, या कोई और बात है इस इजलास की? अच्छा, इजलास तो खैर ये पहले से उसका एक सिस्टम होता है, वो तलब किया गया है और वो आज हो रहा है कौमी असम्बली का। और इसके अलावा कल जो है 27 अगस्त को सेनेट का भी इजलास तलब कर रखा है जी। इसी तरह जो 28 अगस्त को मुश्तरका इजलास भी होगा दोनों ऐवानों का। अब अभी तक ये बहरहाल एक राज ही है और इसको अफशा नहीं होने दे रहा है कि कौन सी कानून साजी मुतवक्को है। और चहमगोइयाँ हो रही हैं, बातें बहुत हो रही हैं कि कोई चीफ जस्टिस जो हैं मौजूदा काजी फायज ईसा, उनको एक्सटेंशन उनकी दी जा रही है और बातें ही हैं सिर्फ ये। और इसी तरह मुख्तलिफ और भी बातें हो रही हैं कि ये चीज़ें ज़ेरे गौर हैं, जबकि हुकूमती हलकों की तरफ से कोई किसी किस्म का इशारा नहीं दिया गया। पक्का काम कर रहे हैं या तो वो मेरा अगर कोई एनालिसिस पूछें कि होने क्या जा रहा है जी, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा इन इजलासों के बाद जो मुश्तरका इजलास होना है, हालांकि उसमें बहुत सारे फ्लाज हैं, 2/3 अक्सरियत का मसला है, केपी के सेनेट की सीटें जो हैं वो खाली हैं, तो फिर किस तरह से कानून साजी हो सकती है, एक तो ये सवाल है बहुत बड़ा। दूसरा ये कि इसको फिर इसका तोड़ किया जा रहा है जी। वो उसके हल हैं मुख्तलिफ, जैसे आसिफ जरदारी फजलुर रहमान साहब से मिले हैं कि उनसे भी कोई हमें हमायत मिल जाए, और जो 41 पीटीआई के चूंकि अभी तक आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो आज़ाद ही अभी तक कंसीडर हो रहे हैं, वो उस पर अमल दरामद नहीं हुआ जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। सदर साहब भी जेयूआई से मिले, यानी कि मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की है, और आप क्या ये एक्सपेक्ट करें कि मौलाना साहब उनका साथ दे सकते हैं, और अगर साथ देंगे तो हुकूमत की मुश्किलात आसान हो सकती हैं? आईनी नहीं, मैं यही बात कर रहा हूँ, कि अगर ये होता है तो फिर ये इनको तोड़ के, और जो पहले से डी नोटिफाई होगी मखसूस नशिस्तें, उसके बाद तो 2/3 अक्सरियत नहीं रहती। सही। अब मेरा ख्याल ये कि ज्यादा से ज्यादा ये कानून साजी हो सकती है कि ये जो डी नोटिफाई हुए हैं, ये लोग जो है ना, ये वापस उसी तरह बहाल हो जाएं। अच्छा। यानी इस तरह की कोई कानून साजी हो जाए कि ये लोगों को डी नोटिफाई ना किया जाए, ना किया जा सके, या जो हुए भी हैं तो वापस बहाल हो जाएं। एक तो ये बज़ाहिर लग रहा है कि ये पीटीआई को मखसूस नशिस्तें ना देने की वजह से इस तरह की है। बाकी जो बातें हैं कि चीफ जस्टिस की एक्सटेंशन है, वो मुझे नहीं लग रहा उस पर कोई बात होगी, और ना ही कोई और इस तरह का कोई मामला है कि किसी और आने वाले चीफ जस्टिस का फिलहाल कोई रास्ता रोकने के लिए इसमें कोई कानून साजी की जाएगी, ऐसा भी नहीं लग रहा इस इजलास में जो अभी होने हैं। अच्छा। ये इसके बाद कोई हो सकता है इसका कोई मामला हो, लेकिन ये है कि चूंकि अभी 2 माह बाकी हैं चीफ जस्टिस की आईनी मुद्दत में, बाकी हैं 2 महीने वो चीफ जस्टिस हैं, तो अभी इतनी जल्दी नहीं पड़ी।
صحیح. ابھی ایشو ہے کہ اپنی 2/3 اکثریت کس طرح سنبھالی جائے, کنٹرول قابو کی جائے اور وہ واپس نہ ہونے دی جائے, تو یہ اتنی کوئی بات ہو سکتی ہے. اچھا سر صاحب, 28 اگست کو دونوں ایوانوں کا مشترکہ اجلاس تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, لیکن جماعت اسلامی نے بھی ملک گیر ہڑتال کا بھی اعلان کر دیا ہے. اب کیا وجہ بنی ہے کہ جماعت اسلامی پھر سے ہڑتال کی طرف آ رہی ہے؟ اب وہ تاجر جو اسکیم ایک بنی ہے نا, اس پہ تاجر بھی کر رہے ہیں اور جماعت اسلامی بھی کر رہی ہے, ملک گیر ایک ہڑتال کر رہی ہے, اور تاجروں نے بھی ساتھ دیا ہے یا انہوں نے تاجروں کا ساتھ دیا ہے. تو اس میں یہی جو ان پہ ٹیکسز بہت سارے لگ گئے ہیں تاجروں پہ, وہ کہتے ہیں کہ واپس کیے جائیں, کیونکہ بہرحال ٹیکسز تو لگے ہیں اور حالات, معاشی حالات چونکہ اتنے گمبھیر ہیں, مشکل ہیں کہ حکومت کو ٹیکس لگانے کے علاوہ کچھ چارہ نہیں نظر آ رہا. تو انہوں نے تو اکراس دی بورڈ لگا دیا نا, وہ تو سیلریڈ پرسن کو بھی کہا کہ جی وہ ₹1,00,000 لے رہا ہے تو اس کو بھی ٹیکس کاٹیں, اور پھر بعد میں واپس بھی کیا. تو ان کو تو آئی ایم ایف نے جیسے جیسے کہا, یا آئی ایم ایف سے زیادہ بھی وفاداری کہہ لیں, شاہ سے زیادہ وفاداری بھی کیجیے, ہم تو یہ بھی کر رہے ہیں. تو وہ ایک ایشو تو ہے, اور یہ ایشو رہنا ہے پورا سال. یہ اتنا جلدی یہ ایڈریس نہیں ہو سکنا, یہ اتنا کوئی اللہ کا چراغ بھی نہیں ان کے پاس کہ یہ ٹھیک کر سکیں. آئی ایم ایف نے کا جو بورڈ کا آنے والا ستمبر میں جو اجلاس ہو رہا ہے, اس کے ایجنڈے میں پاکستان نہیں ہے شامل. ہاں جی, نام ہی نہیں ہے. اس لیے کہ پاکستان کو ابھی جو انہوں نے کہا ہے وہ کر رہا ہے پاکستان, وہ یقین دہانیاں کرا رہے ہیں, وہ قرضے رول اوور کروا رہے ہیں اپنے سعودی عربیہ سے, چائنا سے, یو اے ای سے, جو دو ممالک ہیں جو ساتھ بھی دیتے ہیں, اور انہوں نے مزید بھی سعودی عربیہ سے کوئی $1.25 ارب قرض کی بھی درخواست کی ہوئی ہے, جو گیپ ہے وہ اس کو پورا کرنے کے لیے. سر صاحب, یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین نے بھی احتجاج کی کال دے دی ہے. سر صاحب, ہر طرف احتجاج ہو رہا ہے, ملک کیسے چلے گا؟ اور اب جو یہ یوٹیلیٹی سٹورز کے ملازمین ہیں ان کا آگے مستقبل کیا ہونے والا ہے؟ ہاں, وہ اس کا بند کرنے کا انہوں نے کر دیا ہے, ایک تجاویز مانگ لی ہیں 2 ہفتوں کی تقریباً, اب 10 دن ہی رہ گئے باقی اس کو بند کرنے کے لیے. تو اس سے پہلے ہی جو یوٹیلیٹی سٹورز ہیں نا, وہاں پر کچھ تو ریگولر ملازمین ہیں جو کسی اور محکمے میں چلے جائیں گے, لیکن کوئی 10-15 سال سے پہلے سے کچھ کانٹریکٹ پہ ہیں اور کچھ ڈیلی ویجز بھی ہیں. اب وہ جو ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والے ملازم ہیں, وہ تو ان کو تو کہیں نہیں ملازمت ملنی. اسی طرح جن کا کنٹریکٹ ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. جو ریگولر سٹاف ہے, ریگولر ملازم ہیں, وہ کہیں اور کھپ جائیں گے. تو وہ احتجاج اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ ہم, ان کے بقول حکومتی سائڈ سے یہ ہے کہ یہ ایک پورا کھانے کا پروگرام ہے, پتہ نہیں وہ اس کی کہہ لیں اس میں شفافیت نہیں ہے, اور اس طرح کے بہت سارے اور بھی الزام ہیں, اور بوجھ بھی ہے موجودہ اس معیشت, کمزور معیشت کے ہوتے ہوئے وہ ایک بوجھ بھی سمجھا جا رہا ہے. اس کی بجائے وہ وہاں پہ جو آٹا, چینی, دال سستی جو ملتی تھی نا, جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والے جو جس میں فعال کرتے ہیں, اس کا حکومت نے یہ طے کیا ہوا ہے, جو ابھی فائنل ہونا ہے, تجاویز ہیں کہ ان کو ہم جو ہے نا اس کے بدلے میں رقم دے دیں گے, اور باقی سبسڈیز تو پہلے ہی ختم کر دی گئی ہیں. تو یہ پورا سٹاف, یہ پورا جو ایک پورا ان کے سٹورز, تو یہ آج احتجاج ہو رہا ہے, وہ احتجاج کر رہے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے, پروگرام میں پھر سے خوش آمدید. سائی صاحب, یوٹیلیٹی سٹور کے ملازمین کے احتجاج کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. 50,000 سے زائد کہا جا رہا ہے کہ ملازمین ہیں. سائی صاحب, ان کا مستقبل آپ بتا رہے تھے کہ وہ کیا کریں گے, لیکن کیا یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم کہ ان کے جو مطالبات ہیں وہ مانے جائیں گے؟ اچھا, مطالبات, اب حکومت پہ پریشر ہے پہلے ہی, تو حکومتیں بہرحال کچھ نہ کچھ سیکیور بھی کرتی ہیں اپنے ملازمین کو. اب جن کا کنٹریکٹ چل رہا ہے وہ اگر 3 سال کا ہے, 2 سال کا ہے, سال کا ہے, تو وہ اچانک ختم ہو جائے گا, تو یہ بھی زیادتی تو ہے ان کے ساتھ. اور جو ڈیلی ویجرز ہیں ان کا بھی بہرحال ایک نان نفقہ چلتا ہے اسی پہ, اور متبادل تو ہے کوئی نہیں حکومت کے پاس کہ وہ کہیں اور ایڈجسٹ کریں ان لوگوں کو, پھر وہ احتجاج نہیں کریں گے. چلیں, جو بھی باقی بات, جو بھی دلیل ہے کہ یہ بوجھ ہیں, یہ بند ہونے چاہیے, یا وہاں پر جن کو سبسڈی مل رہی ہے ابھی ان کو پیسے دے دیے جائیں گے,
تو وہ تو سمجھ آتی ہے بات کہ اس کا کوئی متبادل ہو گیا ہے، لیکن آپ دیکھیں نا اس طرح ہزاروں لوگوں کا مستقبل جو ہے وہ برباد ہی ہو رہا ہے، بے روزگاری بڑھ رہی ہے، ادارے بند کرنا بھی ایک مجبوری ہے حکومت کے لیے، اپنے اخراجات تو کو کم نہیں کر رہے، بس اداروں میں رائٹ سائزنگ کر رہے ہیں اور بند بھی کر رہے ہیں ادارے کچھ۔ ویسے بھی ایک رپورٹ وزیر اعلیٰ کے پاس پہنچ چکی ہے کہ کتنے ادارے بند کرنے ہیں، اور ان کے محکمے آگے جو ہیں وہ کافی زیادہ ہیں، وہ 40 کے قریب ہیں، اس پہ بہرحال رائٹ سائزنگ یا ڈاؤن سائزنگ جو ہے نا وہ کی جانی ہے۔ تو یہ ان کا احتجاج اپنی جگہ پہ وہ ٹھیک ہے، احتجاج غلط نہیں کر رہے، اب حکومت کو کچھ تو ان کو متبادل دینا چاہیے، ایسے آپ چھوڑ دیتے ہیں نا لوگ مایوس ہو جاتے ہیں۔ بند ہو رہے ہیں تو سائی صاحب کافی خبریں چل رہی ہیں، اور گزشتہ دنوں میں بھی ایک خبر آئی تھی کہ ایک مشہور پرانی ٹیکسٹائل ہے وہ بند کی جا رہی ہے، بعد میں اس کی تصدیق کی گئی کہ وہ یہاں سے شفٹ ہو رہی ہے، شفٹ بھی ہو رہی ہے تو پاکستان کے لیے تو سمجھ لیں کہ بند ہی ہو رہی ہے۔ اور اب ایک اور خبر ہمارے سامنے آئی ہے کہ ملت ٹریکٹرز لمیٹڈ جو ہے انہوں نے بھی اپنے پلانٹس بند کرنے کے انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے بند کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرک اور بسوں کے جو پارٹس بنانے والی کمپنی ہے اس نے بھی غیر معینہ مدت کے لیے اپنے پلانٹس بند کرنے کا کہہ دیا ہے۔ سائی صاحب ملک کیسے چل سکتا ہے اگر ہماری صنعتیں ہی اس طرح بند ہوں گی؟ حل کیا ہے؟ کیا حکومت نے کوئی حل اس کے لیے نکال لی ہے؟ کیا حل نکالیں گے، ان کے پاس تو کوئی حل نہیں ہے پہلے۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کے کچھ مطالبات ہیں، اصل میں یہ کچھ بیجا ٹیکسز جو لگائے ہیں نا اپنا IMF کو خوش کرنے کے لیے، اور مشکل فیصلے بھی بہرحال انہوں نے کیے ہیں کہ ابھی کچھ ٹائم کے لیے مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، اور اسی طرح ایک پیرالل ایک سسٹم ہے SIFC، یہ فیسیلیٹیشن کونسل، اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل، اس میں حافظ عاصم منیر صاحب آرمی چیف جو ہیں وہ بھی اس کے ممبر ہیں، وہاں سے بھی کچھ سفارشات آئی ہیں، یہ رائٹ سائزنگ اور ڈاؤن سائزنگ کی بھی آئی ہیں، کچھ اداروں کو بند کرنے کی بھی آئی ہیں، تو وہ ان کو مطلب ہم ہر بات IMF پہ جو ڈال رہے ہیں نا، تو اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ ہم بھی اس کے ذمہ دار ہیں، SIFC کی طرف سے بھی کچھ سفارشات ہیں کچھ اداروں کو بند کرنے اور کچھ رائٹ سائزنگ اور ڈاؤن سائزنگ کرنے کے حوالے سے، وہ ان کی بھی تجاویز موجود ہیں اور وہ اس پہ عمل درآمد بھی ہوگا یقیناً، اس پہ کیوں نہیں ہوگا، وہ SIFC کی طرف سے آ رہا ہے۔ تو یہ جو دوسرا یہ معاملہ ہے نا جی، یہ جو بیجا ٹیکسز لگے ہیں، اب یہ 12 اگست کو یہ MTL نے جو ہے نا واضح کر دیا تھا کہ بھئی ہمارا جو GST کا معاملہ ہے نا اس کو حل کریں، اور جو حکومت کے ساتھ ان کے ریفنڈ کلیمز ہیں ان کی ادائیگی اگر رکتی ہے اسی طرح جو رکی ہوئی ہے، اور FBR اس مسئلے کو حل نہیں کرتا، تو پھر ہم جو ہے نا اپنا پلانٹ بند کرنے پر غور کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح یہ جو ٹریکٹرز کے ہی پارٹس بنانے والی جو کمپنی ہے اس نے بھی آج کی ڈیٹ دے دی ہے کہ جی یہ اس کو ہم بند کر رہے ہیں، آج 26 اگست کی ڈیٹ دی ہوئی تھی کہ یہ جو 27% کوئی اس پہ جنرل سیلز ٹیکس ہے، اگر اس کو کم نہیں کرتے، جو کہ ظاہر ہے پہلے سے وہ کر رہے ہیں کوشش، تو وہ نہیں ہوا، تو یہ اس طرح کے جو مسائل ہیں نا، یہ مسائل ایسے ہیں کہ ان کا کوئی حل نکالنا چاہیے۔ یہ تو ہو جاتا ہے کہ جی جیسے رانا تنویر نے یہ کہا کہ ہاں ہمارے نوٹس میں ہے اور ہم اس کو ٹیک اپ کریں گے، اور یہ محض بیان بازی سے نہیں ہونا، انڈسٹریز نہیں چل سکتی، بند ہو رہی ہیں اور ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں، اب جتنی بچی ہیں ہمارے پاس مزید پلانٹس بچے ہیں یا صنعتیں بچی ہیں، وہ بھی اگر بند ہو جائیں گی تو پھر ٹیکسز کا بوجھ تو پورا نچلی سطح پر آ جائے گا اور غریب کے اوپر آ جائے گا، پھر کیسے اس پاکستان کو یا اس ملک کو چلایا جائے گا، اور حکومت کے لیے پھر مزید کتنا مشکل ہوتا چلا جائے گا؟ مشکل ہی ہے، ظاہر ہے، دیکھیں یہ تو انڈرسٹوڈ بات ہے، یہ ٹیکسز کو کا سر نو جائزہ لینا پڑے گا، اور یہ انڈسٹری اگر بند ہوتی جائے گی تو پھر ہم ڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے نا، ہم ظاہر امپورٹ کرائیں گے وہ ساری چیزیں جو یہاں پہ ہمیں مل رہی ہیں، یہاں بن رہی ہیں، تو وہ مہنگی ہو جائیں گی، مہنگائی میں اضافہ ہوگا، اس پہ بھی ظاہر اور دیگر مسائل پیدا ہو جائیں گے، تو نہیں ہونا چاہیے نا یہ بند، انڈسٹری کا ملک سے بند ہو جانا، تو ویسے ہی وہ چاہے یہاں سے شفٹ ہو جانا بھی یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے۔ جی ایسا سب JUI کے ساتھ تو صدر زرداری صاحب نے ملاقات کر لی ہے اور ان کو ساتھ ملانے کی طرف بھی آ رہے ہیں،
ایک طرف پیپلز پارٹی کہتی ہمیں یہ نظر آ رہی تھی کہ ہمیں وزارتیں نہیں لینی ہیں یا انکار کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی، اور اب پاور شیئرنگ کے لیے ملاقاتیں بھی کر رہے ہیں، فارمولے بھی جاری کیے جا رہے ہیں. سب کیا لگتا ہے آپ کو کہ اب پیپلز پارٹی کے کیا مطالبات ہیں؟ بس ان کے مطالبات یہ ہیں کہ اقتدار بھی انجوائے کرنا ہے اور حکومت کا حصہ بھی نہیں رہنا. یہ واحد پارٹی ہے جو پیچھے جب سے یہ رجیم چینج آیا ہوا ہے جو اس وقت تک، اس وقت سے لے کے آج تک بینیفیشری ہے، اور بینیفٹس ہی اس نے اٹھائے ہیں اور اس کے اوپر کوئی چیز نہیں آئی. وہ ایسی خوبصورت سویٹ سی سیاست کرتے آ رہے ہیں پیپلز پارٹی والے کہ اپوزیشن میں جیسے بھی ہیں اور حکومت میں بھی ہیں، اور جناب کلیدی جو سیٹس ہیں، آئینی جو عہدے ہیں وہ بھی لینے ہیں، وہ لیے بھی ہیں، باقی فارمولے بھی شیئر کر رہے ہیں. لیکن اب دیکھیں نا ان کی کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، یہ کوارڈینیشن کمیٹیاں نون اور پیپلز پارٹی کی، یہ اس کی 5ویں میٹنگ ہے جس پہ بہت شور مچ رہا ہے کہ جی ان کی آپس میں چیزیں جو ہے نا وہ طے ہو رہی ہیں، انہوں نے وزارتیں کتنی لینی ہیں، انہوں نے ڈی پی اوز کہاں لگوانے ہیں، ڈی سی او کہاں لگوانے ہیں. تو یہ خبریں آئی ہیں جس کی انہوں نے تردید کی ہے کہ یہ اس طرح کی چیزیں نہیں، بلکہ ہم نے اوورآل یہ کیے ہیں کہ چیزیں جیسے ان کی طرف سے جو آ رہا ہے کہ جیسے کہ بجلی کے بل ہیں تو اس میں رائے 2 مہینے کے لیے کافی نہیں ہے. 2 مہینے کیوں؟ حالانکہ ان کے پاس سندھ بھی ہے جہاں پیپلز پارٹی کے وہاں 2 مہینے بھی نہیں ہے. تو وہ اب جیسے حسن مرتضیٰ کل انہوں نے اس کی وضاحت کی، وہ کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، یہ جو جن کی ملاقات ہوئی ہے کل ہی ہوئی ہے، تو وہ یہ بات جب کرتے ہیں تو ان سے کوئی پوچھتا نہیں ہے کہ بھی آپ کو سندھ میں تو 1 مہینہ بھی نہیں دیا، یہاں 2 مہینے ہوئے ہیں، تو اس کی آپ کو فکر ہے، آپ سندھ کے اندر اپنی حکومت سے بھی تو یہ بات کریں نا. تو خیر یہ ایک الگ بات ہے. تو وہ پاور شیئرنگ سے انکار کر رہے ہیں اور تردید کر رہے ہیں کہ ہمارا پاور شیئرنگ کا کوئی فارمولہ نہیں ہے. لیکن انہوں نے ملازمتیں بھی لینی ہیں، انہوں نے ایم پی ایز ان کے اور ایم این ایز کے جو ہے نا وفاق میں بھی جو ایم این ایز کو ڈیولپمنٹ فنڈ جاری کیے گئے نا، اس کی مین کاز یہ ہے کہ زرداری صاحب بڑے ہیں کہ جی دینے ہیں، ہمارے لوگوں کو تو ملنے چاہیے. ظاہر ہے پھر ساروں کو وہ دے رہے ہیں اور وہ اس لیے اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکے. حالانکہ یہ سال کے لیے کم از کم اس کو پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے. یہ جو ڈیولپمنٹس، کیا سڑکوں کی آپ کو ضرورت ہے، پلوں کی ضرورت ہے، یہاں تو حالات یہ کہ انڈسٹریز بھی بند ہو رہی ہیں. اچھا یہی معاملہ آپ صوبے کی طرف آ جائیں، وہ یہاں بھی اپنے فنڈز بھی لینا چاہتے ہیں جہاں ان کے ایم پی ایز ہیں، اور جہاں ایم پی ایز ہیں ایک مبینہ طور پہ ایک رپورٹ کے مطابق کہ وہاں وہ ڈی پی او یا ڈی سی اوز بھی اپنی مرضی سے، اور باقی بھی جو سرکاری عہدیدار ہیں وہ ان کی سفارش پہ جو ہے نا ان کی ٹرانسفر یا تعیناتی ہوگی. تو یہی اور کیا پاور شیئرنگ ہے، یہی چیزیں ہیں. اب اگر وہ وزارتیں لینے سے انکار بھی کر رہے ہیں یا تردید کر رہے ہیں اس کی، ابھی بعد میں یہ بھی ہو جانا ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ نہیں کریں گے، یہ بھی ہوگا. لیکن بس یہ کہ ان کا ایک بڑا زبردست سا فارمولہ ہے کہ وہ ہیں بھی اور نہیں بھی ہیں. جب رائٹ ہونا ہے رائٹ ہو جاتے ہیں، جب لیفٹ ہونا ہے لیفٹ ہو جاتے ہیں. جس طرح کا ماحول دیکھتے ہیں اس طرح کی وہ بات کر لیتے ہیں. صحیح ہے، یا اپنے لیے ماحول بنا لیتے ہیں وہ، یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. اچھا صاحب، کے پی کے حکومت میں بھی پہلے گڈ گورننس کمیٹی تھی، اب ارکان جو ہیں اور وزیر اعلیٰ کے درمیان اختلافات کے خاتمے کے لیے کمیٹی بنائی گئی ہے. تو صاحب اب یہ صوبہ پی ٹی آئی سے کیسے چلے گا، کیونکہ اختلافات تو ان میں پہلے بھی پائے جا رہے تھے؟ ہاں یہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، اس وقت پورا واویلا ہے کہ کے پی حکومت جو ہے نا وہ آپس میں لڑ رہی ہے اور ان کی کرپشن کے جو ہے نا وہ بھی چرچے ہیں. صاحب یہ تفصیلات آپ نے مجھے بتانی، لیکن ابھی ہمیں جوائن کیا ہے رانا صاحب نے، سینئر صحافی ہیں. رانا صاحب بہت شکریہ پروگرام میں آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے. رانا صاحب اجلاس ہوتے نظر آ رہے ہیں، آج بھی قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا ہے، کل سینٹ کا ہے اور بدھ والے دن دونوں ایوانوں کی مشترکہ اجلاس ہے. تو یہ اجلاس بلانے کا مقصد آخر کیا ہے؟ دیکھیں جو موجودہ نام نہاد حکومت ہے، ان کے پاس سے ایک ہی ایجنڈا ہے کہ انہوں نے اپنے اقتدار کو کیسے دوام بخشنا ہے. اس کے لیے انہیں جتنا مرضی گننا پڑے وہ گننے کو تیار ہے. اب وہ اطلاعات یہ ہے کہ وہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن کی قانونی راہ ہموار کرنا چاہ رہے ہیں. اچھا. اور
उनको ये लगता है कि काजी फायद ईसा रहेंगे तो उनके सर पे जो उनके मनी लॉन्ड्रिंग के और 10,000 मामलात हैं उसमें उन्हें सेफ्टी मिल जाएगी जी। और काजी साहब ने माजी में भी, हुदैबिया में भी और 2-3 और मामलात में उन केसेस को फौरी तौर पे खत्म भी कर दिया। फिर जैसे नवाज शरीफ साहब को सहूलत दी गई कि वो बायोमेट्रिक भी उनका एयरपोर्ट पे करा दिया गया, तो वो इसी चक्कर में है कि किसी तरह काजी साहब हमारे सर के साईं सर पे कायम रहे। अच्छा। तो हम वो मोह पिया भय कोतवाल तो अब डर काएगा। तो वो ये सारा कुछ वही है। और बड़े अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान इस टाइम 76-77 साल में शायद इतने बड़े खतरात का शिकार नहीं हुआ 71 के बाद जितना आज है। लेकिन आप कभी पार्लियामेंट में उस पे बात होते नहीं देखेंगे, कभी पार्लियामेंट में आप उन इश्यूज पे बात नहीं होते देखेंगे जो क्या कहते हैं, जिसे कहना चाहिए कि वो जो कौम को लाहक है जी, मुल्की मफाद के लिए। ये बस मैं क्या कहूँ, पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि हम आहिस्ता आहिस्ता और दानिस्ता दानिस्ता तबाही की तरफ जा रहे हैं। हमने 71 से कुछ नहीं सीखा और आज भी हम तमाम वो गलतियां बड़े बहादुरी से दोहरा रहे हैं जो हमने कभी माजी में की। अच्छा राना साहब, ये इनको काजी फायद ईसा साहब की पड़ी है या कोई मखसूस नशिस्तों की जो कानून साजी मुतवक्को भी है, यही चहमगोइयाँ हो रही हैं। अब मुल्क के लिए भी तो कोई कानून साजी करें। मुल्क में तो आग लग गई है, बलूचिस्तान लहूलुहान है। देखें 24 घंटे के अंदर में 5 इतने बड़े हादसात, इतनी बड़ी दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ, 39 जो है ना लोग वो लुकमा अजल बन गए हैं। इस पे किसी ने नहीं पूछना, ये कानून इस पे नहीं कोई रिट बहाल करने के लिए या अपनी जिम्मेदारियां अदा करने के लिए इनको कोई फिक्र नहीं है। भाई आपने जितना इशारा किया है ना, इसमें बहुत से सवाल आते हैं कि जो हमारी जिम्मेदारी है अगर हम उससे हट जाएंगे और हमारी तवज्जो कहीं और हो जाएगी जी, तो फिर तो कुछ भी हो सकता है। और अगर पूरी रियासत का सिर्फ एक महवर होगा कि हमने इमरान खान को कैसे फिक्स करना है, और मैं कुछ कहना नहीं चाह रहा ऐसे बात, लेकिन क्या करें हम, जब हर फर्द अपनी अपनी जिम्मेदारियां हट के दूसरे कामों में घुस जाएगा तो फिर बहुत सारे मसाइल खड़े हो जाते हैं। अच्छा राना साहब, साथ ही देखें कुछ सूबों के भी काम हैं, हम करते हैं, हम ज़ाहिर है एक न्यूट्रल होकर अभी बात करते हैं। कुछ तो वफाक का काम है, कुछ सूबों का भी काम है। सूबे खुद भी अपनी जिम्मेदारियां 18वीं तरमीम के बाद जो अदा करनी चाहिए उनको वो नहीं कर रहे हैं। हम एक जगहों पे तो चलो करते हैं ना जी कि ये 3 सूबों में इनकी आपस की हुकूमत है। केपी में भी कोई अमन अमान कोई ठीक तरह से कोई चल नहीं रहा, ना कुछ हुकूमत चल रही है ना कोई अमन अमान हो रहा। तो ये किस तरह से मुमकिन होगा क्या कि कोई किसी एक पॉइंट पे मुल्क की खातिर अमन अमान के लिए ये इकट्ठे हो सके? इमरान खान साहब अभी एक दफ़ा साइड पे रख देते हैं, मुल्क चलाना ही मसला हो गया ना, मुल्क में अमन अमान कायम करना ही मसला हो गया। तो कोई आपके पास कोई फार्मूला है, कोई तजवीज़ है कि किसी तरह मुल्क के लिए तो ये इकट्ठे हों, कोई बात तो करें, ये मुल्क में किसी तरह से बदअमनी तो ख़त्म हो? देखिए बात यह है कि केपी के में नो डाउट अमन अमान नहीं है, तो लेकिन पंजाब में भी जो अभी कच्चे के इलाके वाला वाकया हुआ वो कोई छोटा वाकया तो नहीं है। बिल्कुल ठीक है ना, और इससे बड़ा फेलियर और क्या हो सकता है जी मैनेजमेंट का। फिर बलूचिस्तान में ये हो गया, तो इसका मतलब ये है कि दहशत गर्दी कोई सूबाई मसला नहीं, हमारा कौमी मसला है और इसे हमें कौम के तौर पे डील करना चाहिए और कौम के तौर पे ही इसे लेना चाहिए। ये हम के पंजाब में हुआ तो हम कहें जी पंजाब के खाते पड़ गया, केपी में हुआ तो केपी के, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। जो पुलिस एहलकार शहीद हुए वो भी हमारी माओ के बेटे थे और आज जो हमारे फौजी भाई हलाक शहीद हुए वो भी हमारी माओ के बेटे हैं जी, तो वो भी वो हमारी बहनों के भाई हैं, हम उनके भाई हैं। और ये जख्म हम तो ये बात करके खत्म कर देंगे, लेकिन जिस घर का लाल गया है वो उसके सारी जिंदगी के लिए दहशतगर्दी उसके घर में घुस गई। बिल्कुल बिल्कुल सही। तो हमें
फिर मैं वहीं आता हूँ मजीद साहब, जो बात मैं कहना चाह रहा था वो ये था कि हमें हर बंदे को जब तक अपने डोमेन में नहीं जाएगा जी तब तक मामला ठीक नहीं हो सकते। ठीक है। हमें जिनकी जिम्मेदारी है कि वो नज़्मो नस्क को संभालें, उन्हें वो वही करना चाहिए। ठीक है। सिक्योरिटी जिनकी जिम्मेदारी है उन्हें सिक्योरिटी की तरफ जाना चाहिए। ठीक है। पॉलिटिशियन को अपनी सियासत की तरफ जाना चाहिए। तो हम साफियों को अपने असल किरदार की तरफ जाना चाहिए, पार्टियों के भोंपू बनने के बजाय कौम की बात करनी चाहिए। ठीक है। ठीक है ना, 24 करोड़ लोगों की बात करनी चाहिए। ठीक है। जिनकी जिंदगी आज मुश्किल में है। हमें वो मिरासी नहीं बनना चाहिए कि मरियम के टिकटॉक को रीट्वीट करें और नीचे उस पर लंबे लंबे वो लिखें कि जी कमाल ही कर दिया, और हम बेशर्मी की और घटियापन की इंतहा पे जाके सिर्फ ये कि हमें पीटीवी में नौकरी मिल जाए या कहीं नौकरी मिल जाए, हम अपने आपको इतना गिरा लें जितना कोई तवाइफ भी नहीं गिराती अपने आप को। ठीक है ना। ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि भाई यहाँ पे पूरी कौम को इकट्ठा होना पड़ेगा, तमाम इदारों को आपस में इकट्ठा होना पड़ेगा और सियासतदानों को इकट्ठा होना पड़ेगा। ये अफरीत खत्म होने वाली नहीं है, ये ऐसे खत्म हो भी नहीं सकती जैसे हम समझ रहे हैं। हमें जब तक आप मुझे बताएं कि हमने वो बनाया था एक्शन प्लान, उसकी किसी शिक के ऊपर अमल हुआ हो? हमने जब साना एपीएस हुआ उसके बाद हम बैठे, हमने एक एक्शन प्लान तैयार कर दिया, नेशनल एक्शन प्लान। उसके किसी को बताएं कि किस पे हुआ, कितनी एपेक्स कमेटियों के इजलास होते हैं, कितनी एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन शेयरिंग होती है, कितना हम मिलके ऑपरेट कर रहे होते हैं? कुछ भी नहीं करते। हम वो कौम है जब हमारे सर पे पड़ती है हम एक दफा जागते हैं, फिर चा करके फिर सो जाते। ये भाई हमें एक 1 पॉइंट एजेंडा, ना पीटीआई, ना नून लीग, ना पीपल्स पार्टी, ना एस्टेब्लिशमेंट, कोई हमारे लिए कुछ नहीं है। हमारे लिए ये मुल्क, ये वहादत, ये मुल्क के अंदर 24 करोड़ रहने वाले लोग अहम है, इनकी हिफाजत, इनकी जिंदगी का अमन हमारे लिए अहम है और इसके लिए हमें काम करना चाहिए। ये मुल्क इसलिए थोड़ी बना था कि 24 करोड़ लोग जो हैं वो अपनी जान हथेली पे लिए फिरे और उनके ऊपर बैठे हुए चंद हजार लोग जो हैं उनकी बाहर जायदादें, उनके बच्चे बाहर पले, वो यहाँ पे हुकूमत करने आए और वो यहाँ पे रहे भी ना। मियां नवाज शरीफ साहब जब से आए हैं मरी के अंदर ठहरे में, क्योंकि लाहौर की पॉल्यूशन और गर्मी उन्हें पसंद नहीं है, तो लाहौरिया की कसूर है, खुदकुशी कर लें, जहर खा लें। सही। वो तो उतरते नहीं गली हाथ से नीचे। ठीक है बात। कौमी लीडर है वो, और निकले भी नहीं, भूखे मर रहे हैं। बिल्कुल बाहर भी नहीं निकले, कोई जलसा नहीं किया, कोई खताब नहीं किया। कितने कौमी लीडर साहब ने अब तक महंगाई के ऊपर बयानात दिए? इस कौमी लीडर साहब ने कितने दफा ये कहा है कि आईपीपीज के खिलाफ कुछ होना चाहिए? कितनी दफा उन्होंने ये कहा है कि ये जो लूट मार बंदर बाट ऊपर एलीट क्लास ने की, ये खत्म होनी चाहिए। 20 अरब डॉलर आपके दुबई चले गए 2 सालों के अंदर। ठीक है, उस पर कोई चूं करने को तैयार नहीं है। बुशरा बीबी के बुंदों का हिसाब जरूर होगा कि उसकी रसीदें दें। 20 अरब डॉलर इस मुल्क से निकल के चले जाए, उस पर कोई बात नहीं करेगा। हमारा मीडिया भी गुलाम है, हम ज़हनी तौर पे गुलाम लोग हैं, हम सच पे बात ही नहीं कर सकते। हम मनहसुल कौम झूठे लोग हैं, हम मनहसुल कौम अमीर ताकतवर के आगे सर झुकाने वाले लोग हैं। मेरा ख्याल है ये इस खित्ते का ही मसला है राना साहब। कोई ऐसे ही नहीं लग रहा 75 साल हमने ये देख लिए कि ये लोग बस वो कहीं बरतानिया के जो है ना वो इक्तदार से ही बाहर नहीं निकले, गुलामी यार से ही बाहर साहब, क्या चक्कर है इस खित्ते का? मिट्टी का मसला है। आप हम साफियों के लीडर हैं, आप बहुत सारी जगह पे खड़े होकर दबंग अंदाज में बात करते हैं। हम तो जो कर सकते हैं करते तो फिर हम अगर तुम कर सकते हो, अगर और हम कर सकते हैं, तो बाकियों को क्यों नहीं शर्म आती? नौकरियां लेके बैठ जाते हैं पीटीवी में जाके 10 लाख की, और वो उस तरफ कासा लेसी करके। साफियों को भी शर्म करनी चाहिए ना। हाँ ये ठीक है बात, ये ठीक है। इसी से ही मसला होता है। मैं यही कह रहा हूँ कि जब पूरी कौम ही डिट्रैक हो गई है भाई, अल्लाह पाकिस्तान, मैं तो ये जब ये जुमला कहता हूँ कि अल्लाह पाकिस्तान पे रहम कर, तो मेरा दिल हिल जाता है कि अल्लाह क्यों रहम करे यार? हमारे अमाल ही नहीं है रहम करवाने वाले। हमारे अमाल हैं, चोर हैं, हम झूठे हैं, मुनाफिक हैं, धोखेबाज हैं, मिलावट करने वाले, जखीरा अंदोज हैं। क्या चीज है जो हम में खूबी है, जो हम अल्लाह के सामने खड़े हो और खड़े होकर अल्लाह के सामने कहें कि अल्लाह मियां हम तुझसे माफी मांगते? हमारे पे कोई एक खूबी बता दो।
तो इसमें मेरा तो आज बहुत दिल दुखा हुआ है, मैं ईमानदारी से बताऊं, मेरा सही बड़ा बात दिल है। दुखा हुआ आज है। उठते ही जी ये जब खबर आई है तो बिल्कुल बड़े गमगीन है ये, वाकई आज ना एक दिल बिल्कुल दहला देने वाले ये कब तक वाकयात हुए लाशें हैं। उठाएंगे यार हम? कब तक अपने बच्चों की लाशें उठाएंगे हम? कब बिल्कुल। तक हम इस तरह जो है मैयतें उठाते रहेंगे यार? हमें क्यों नहीं होश आ रही? हम सिर्फ सियासी, ये ऐसा लग रहा है कि जैसे कबीलों की जंग है और कबीले एक दूसरे को तबाह करने पे लगे हुए हैं। वो उसे फिक्स करना चाहता है, वो उसे फिक्स करना चाहता है। पाकिस्तान का कौन ख्याल करेगा? कोई बात बंदा नहीं है। अब वो ब्लेम गेम है और बस उसको, या ये ज्यादा से ज्यादा क्या देते हैं जी, राह का हाथ है। भाई अब हमारा काम क्या है? दुश्मन का काम तो होगा ही होगा ना, तो हमारा तो फेलियर है ना। अगर कोई कार्रवाई बाहर से भी हुई हो तो भी हमारा ही फेलियर, उसके लिए कोई तोड़ तो करें, कोई बोलें, बताएं कि ये पॉलिसी बनाई है। हमें तो बिल्कुल जो है ना बेयार मददगार छोड़ दिया गया है। और भाई को मसला कोई उठाता है तो मसला वही रह जाता है, जो उठाने वाला होता है वो उठ जाता है यार। ऐसे कौन सा हुकूमत चलता है यार? अगर कोई बंदा इस मुल्क में रह के कोई बात करता है तो क्या ये पाकिस्तान की कायन उसे बोलने का हक नहीं दे रहा? देता है, बिल्कुल देता है। तो फिर क्या हो रहा है ये सारा कुछ? और हम सब बैठे हुए सब देख रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, हो जा रहा है बस। क्या मुस्तकबिल में क्या आप देख क्या रहे हैं? ये हुकूमत कितनी देर चलती है? या देखें कोई भी निज़ाम जिसमें जुल्म ज़्यादतियाँ भी होती हैं, ना इंसाफियाँ भी होती हैं, तो वो कुदरती तौर पे तो उसका कुछ चलना ज़्यादा देर मुमकिन नहीं होता। लेकिन आप क्या प्रिडिक्ट करते हैं कि इस तरह का ये जो निज़ाम है गैर रवायती और गैर फितरी, ये कितनी देर चलेगा? और बात ये है कि ये जो निज़ाम इस टाइम चल रहा है, शहबाज शरीफ ने अपने आप को साबित कर दिया कि वो एक नाअहल आदमी है। ठीक है, मरियम साहिबा टिकटॉक के ऊपर अपने आप को वो कहाँ गए? उनका ऐलान के स्कूल खुलते ही बच्चों को दूध मिलेगा। हाँ, वो कहाँ? गर्मियों में किया था, छुट्टियां थी उस वक्त राणा साहब। अब खत्म हो गई ना छुट्टियां? हाँ जी। कहाँ है वो दूध? हाँ, वो अभी उसकी तलाश जारी है। वो मज्जा भज गई ने है? हाँ। फिर आपने लाहौर में गुलाब का छिड़काव किया, ठीक हाँ। है, वो एसेंस डाल के जरा सा, आप बिल देखें कितना बना लिया उन्होंने। हाँ जी। तो जी मैं एक पाकिस्तान ना, मैं एक क्या कहूं, अब आप पिछले 2 साल में एक इन्वेस्टमेंट बताएं पाकिस्तान में जो हुई हो। पाकिस्तान की 1000 कंपनियां जो हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स दुबई जाके रजिस्टर हो गई हैं। हाँ, दुबई में हुई है, मेरे ख्याल 1000 से भी ज्यादा हैं जी। 1000 से ज्यादा। मिलर ट्रैक्टर बंद हो गया। हाँ जी। बचपन से सुनते आ रहे थे मिलर ट्रैक्टर, हाँ हमारा जी। हीरो था मिलर ट्रैक्टर। बिल्कुल ऐसे ही। ठीक है ना? अच्छा, फिर ये एक तरफ आपने सनतें तबाह कर दी, दूसरी तरफ पाकिस्तानी बच्चों ने कोशिश करके घर बैठ के आईटी के जरिए कुछ कमाना शुरू कर दिया। आपने उनका भी पठा बिठा दिया, वो भी भाग गए यहाँ से। हाँ, वो फ्रीलांसिंग ही खत्म कर दी है। अब आपका नेट ही स्लो है, चलता ही नहीं, तो कैसे होगा? लोग काम कैसे? तो फिर आप क्या करना चाहते हैं इस मुल्क के साथ? आप पाकिस्तान से कौन सा बदला ले रहे हैं? पाकिस्तान से आप क्या निकलवाना चाह रहे हैं? और 24 करोड़ लोगों का कसूर क्या है? कोई जवाब देगा इस बात का? राणा साहब, जमहूरियत तो सियासत के खेल में बहुत पीछे रह गई है। नहीं, जमहूरियत तो एक अरसे 1947 से वो रजिया थी जो गुंडों में फंसी हुई थी। लेकिन एक फिल्म में ना वो हुमायूं कुरैशी के एक लड़की को बचाता है और तेनू में गुंडिया नाल बचा लिया, हुण मेरे को तेनू कौन बचाएगा? हाँ जी, ये वही बात है। तो रजिया गुंडों से तो बच सकती है, हुमायूं कुरैशी से तो नहीं बच सकती। हाँ, ये बात सही है। तो ये कोई फैज हमीद साहब पे कोई कमेंट करना चाहेंगे क्या? कोई खबर भी है कोई आपके पास कि ये अब ये है, इस पे क्या आगे कोई अमन कायम हो जाएगा? बात ये है कि फैज हमीद साहब की गिरफ्तारी को मैं एक लिहाज से पॉजिटिव देखता हूँ जी, कि ये सिलसिला कहीं रुकना चाहिए। ठीक है। कि ये जो ताकतवर लोग सियासत को अपनी बांदी समझते हैं, ठीक है, और रिटायरमेंट के बाद और रिटायरमेंट से पहले
पाकिस्तान की सियासत को अपनी मर्जी से चलाते हैं। अगर आज फैज हमीद गिरफ्तार हुए हैं तो इसका मतलब प्रेसिडेंट बन गया ना, बन गया, आगे जाके और भी लोग गिरफ्तार हो सकते हैं जो करेंगे ऐसा। ठीक है, ये बात हाँ, तो ये सिलसिला रुकना चाहिए। अगर फैज हमीद ने ऐसा किया तो ये रुकना चाहिए और नहीं होना चाहिए। और पीटीआई को तो शुक्र अदा करना चाहिए कि उसमें से ये लेवल हट गया कि फैज हमीद चला रहे थे पीटीआई, अब पीटीआई अब खुद चलेगी। हाँ जी, उसको फायदा ही होगा। बिल्कुल सही है। बहुत शुक्रिया राना साहब। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने हमें ज्वाइन किया था। नाज़रीन, यहाँ पर लेते हैं हम एक शॉर्ट ब्रेक, आप कहीं मत जाइए। वेलकम बैक नाज़रीन। सर सब केपीके में जो कमेटी कायम की गई है पीटीआई के हवाले से, उस पर हम बात कर रहे थे, लेकिन सर सब अलीमा ख़ान अब मंजर पे आई हैं और ऐसा लग रहा है कि जैसे उन्होंने बाकायदा कोई सियासत में कदम रख दिया है। और साहिब साहब, क्या आप समझते हैं कि अब वो अपने भाई की सियासत को आगे लेकर चलेंगी? बस ज़ाहिर है वो उनकी लेगेसी को आगे लेके चल सकती हैं, वो बहन है। हाँ। लेकिन इससे पहले जो चीज़ें आ रही हैं वो डे वन से ही नंद और बावच की जो लड़ाई है और जिसकी खबरें आपस में लड़ाई की आवाज़ें वो जेल में भी सुनाई दी हैं जी। और ये ज़ुबान ज़द आम है ये बात। तो अब देखें, एक सूबा है, एक सूबे के आपस में एक दूसरे पे वो इल्ज़ाम तराशियाँ कर रहे हैं करप्शन की। शकील खान वज़ीर आला पे कर रहे हैं और वज़ीर आला जो है वो शकील खान पे कर रहे हैं। वहाँ वो जो पहले गुड गवर्नेंस कमेटी है, एहतसाब कमेटी भी उसको कहते हैं, वो उसके पास भी केस है। वो खान साहब को भी मिल चुके हैं। अभी तक शकील खान के खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ या बताया नहीं गया, कोई उसकी रिपोर्ट नहीं आई सामने। मीनवाइल देखें वो उनका जो सूबाई असम्बली का इजलास था वो भी इसी वजह से मौखर हो। काम देखें ना, जाती झगड़ों की वजह से नुकसान कितना हो रहा है। कौमी असम्बली सूबाई असम्बलियों का इजलास ज़ाहिर है वो मान ही रखता है, उसके ऊपर वो उस एजेंडे पे ऊपर होते हैं, वो भी मौखर किए हुए हैं। फिर जनाब एक मजीद इस झगड़े को खत्म करने के लिए एक मजीद कमेटी बन गई है कि ये आपसी झगड़े जो है ना वो उनको जलसे भी मुलतवी किए जा रहे हैं। जलसे तो चलो एक अलग मौजू है कि वो कैसे मुलतवी हुआ, वो एक दूसरे पे वो भी एक दूसरे पे शामिल एक दूसरे को डाले जा रहे हैं कि ये इसकी वजह से इसने सहूलतकारी की वो लगे हुए हैं। अब ये है कि इसके ऊपर से अलीमा खान अचानक जो है वहां वजीर आला को और मकामी पीटीआई को, सूबाई पीटीआई को बताए बगैर मर्दान भी पहुंचती हैं, पेशावर भी पहुंचती हैं, डायरेक्ट जाती हैं वो लोग उन लोगों के पास जहां जो लोग गिरफ्तार रहे हैं पीछे 9 मई के केसेस में या और पीटीआई के मुख्तलिफ केसेस में या डिटेन रहे, वहां जाके उनको मिल के उनकी दादरसी करके और उसी दिन ही जो है मिशाल यूसुफजई जिसके बारे में खबरें हैं कि उनको कोर कमेटी से निकाल दिया है और वो इसकी वो तरदीद करती हैं, तो वो के वजीर आला की जो है ना की तरफ से कोई उनको इमदादी पैकेज भी देने की इतला दे रही हैं कि जी वजीर आला ने अपने जेब से अपने ज़ाती खर्च से, यानी वो जो वजीर आला अली मिन गंडापुर वो इतने शाह खर्च हो गए हैं कि वो 5-5 हज़ार के नोट यूं करके एक बड़ी मतलब रौनस से तकब्बर से यूं कर रहे हैं भी वो दें तो तरीके से उनको इज्जत एहतराम से दें, वीडियो बनवा के कि जी ये लें, चाहे जेब से दे रहे हो, हम इस बात को नहीं कर रहे, फिर भी इसका तरीकाकार नहीं है। तो वो जनाब साथ ही उनको पता चला कि वो तो पहुंच गई हैं मर्दान, तो उन्होंने जनाब फौरी एक पैकेज भी तैयार किया और जो लोग जेल में रहे पीटीआई की वजह से वहाँ एक दफ़ा उनका इमदादी पैकेज जो है ना उनको पहुंचाया। पता नहीं उसमें क्या है, उसकी तफसीलात कोई भी नहीं दे रहा कि वो 2 किलो चीनी है, 4 किलो आटा है और क्या है ना, कि वो जो अंदर जेल में हैं उनके घरों में भी उनके लिए भी। तो ये जनाब सूरत हाल पीटीआई की एक सूबे में। और अलीमा खान ने क्या सियासत करनी, उनके भाई कहते हैं कि वो तो सियासत ही नहीं जानती, गैर सियासी शख्सियत हैं। तो बस वो बहरहाल वो जो इशू है ना बुशरा बीबी का पार्टी में कह लें कब्जा और जो चीजें आ रही रऊफ हसन साहब की वो जो मोबाइल की फ्रांजिक के बाद वो ठीक है कि वहाँ एक बयानिया बनाया जाता था और वो कहती थी कि ये रोकें, ये फसाद फैला रही हैं, ये वो सारी चीजें सामने आ चुकी हैं। इनकी आपस की लड़ाई की वजह से वो बस एक चली गई हैं और सियासत सूसत उनके बस का काम नहीं है। सर सब
جس طرح دہشت گردی بڑھ رہی ہے بلوچستان میں، ہم نے دیکھا ہے کلات میں، مستونگ میں، اور اس کے علاوہ موسیٰ خیل میں آپ یہ دیکھیں کہ لوگوں کو بسوں سے نکال کر قتل کیا گیا ہے، اتنے نڈر ہو گئے ہیں دہشت گرد، اور کہا بھی یہ جا رہا ہے کہ جن کو قتل کیا گیا ہے وہ صوبہ پنجاب سے تھے. تو ساری صاحب یہ ملک کے اندر انتشار کون پھیلانا چاہ رہا ہے اور اس کو ختم کیسے کر سکتے ہیں؟ جو عصبیت ہے نا ملک میں، اس کو فروغ دینے کا ایک ہتھ کنڈا ہے ایک دشمن کا، اور دشمن قوتوں کا، اور وہ بیرونی ہوں یا مقامی ہوں، اندرونی ہوں. یہ جان کے اس طرح کی ایکٹیویٹی بڑے عرصے بعد پھر ہوئی ہے، پہلے ہوتی ہے اکا دکا ہوتی ہے. یہ تو پوری بسیز روک کے درجنوں بسیں روکی ہیں انہوں نے، اس میں سے آئی ڈی کارڈ چیک کیے ہیں جو پنجابی ہیں، ایک آدھ لورل آئی سے بھی ہیں، اس کو بھی بہرحال وہ پنجاب کا ہی کوئی حصہ کنسیڈر ہوتا ہے اور یہ پنجابی سمجھتے ہیں. تو وہ ان کو انہوں نے ان کے سر میں گولیاں ماری ہیں. وہ ایک ہی موقع پہ 23 جو ہے نا افراد کیا مزدور ہیں، کوئی نائی ہے، کوئی دکاندار ہے، کوئی ریڑی بان ہے، کوئی اپنے وہ ظاہر کاروبار کے لیے وہ جا رہے ہیں آ رہے ہیں اور وہ آتے جاتے ہیں پہلے بھی. تو درجنوں گاڑیاں انہوں نے ان کو قتل تو کیا ہی کیا ہے. وہ تو ایسے پڑے ہیں نا، ایسے لگ رہا ہے جیسے وہ غزہ ہے، ایسے پڑے ہوئے تھے. اور ان کے ساتھ پھر وہ جو درجنوں بسز جن پہ وہ آئے، جن کو روکا، وہ جلا دیں. یعنی یہ ایک پوری گیم ہے، سازش ہے، اور اس گیم کے پیچھے ایک ہی ایجنڈا ہے، وہ بہرحال موجود ہے. جو اچانک یہ ہوا، پہلے کچھ چند دن پہلے آپ نے دیکھا کہ وہ مارنگ بلوچ راجی مچھی ایک شروع کر دی، وہ جو نیشنل گیدرنگ کا ترجمہ ہے جی، اور وہ وہاں دھرنا بھی دیا. وہ سارے کا سارا سی پیک کو ڈسٹرب کرنے کے لیے، وہاں ایئرپورٹ کا جو ہے نا افتتاح بھی کرنا مقصود تھا جو ابھی تک نہیں ہوا. وہ جناب سی پیک کی خاطر جو ہے نا یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، یہ ہمارے الٹا گلے پڑ رہا ہے. اور بہرحال جو سیکیورٹی ادارے ہیں انہوں نے جتنی مزاحمت کر سکتے تھے، جہاں پہ خبر تھی وہاں وہ 2 حملوں کو انہوں نے ناکام بنایا. یہ لیکن یہ رات کے اندھیرے میں یہ والی کارروائیاں جو کی گئی ہیں 3 جگہوں پہ، اس میں مطلب پولیس اہلکار بھی، لیوز کے بھی، اور عام سیولین بھی لوگ جو ہے نا ایک جگہ پہ 10 جو ہے نا وہ شہید ہوئے. اسی طرح یہ 23 ہو گئے، اور بھی اسی طرح وہ ایک پل اڑا دیا گیا بولان کے علاقے میں، وہاں سے 1-2 لاشیں ملیں اور 2-4 وہاں سے الگ بھی ملیں. کیا اس کے حل کے لیے بلوچستان میں بھرپور فوجی آپریشن کرنا چاہیے؟ پورے ملک میں ہمیں ضرورت ہے. اچھا، وہ آپریشن تو دیکھیں ابھی بھی جو چل رہا ہے وہاں پہ ہو رہا ہے، وہ یہی ہے کہ ان کے خاتمے تک وہ چلے گا. وہ پہلے بھی چل رہا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ایک گیم ہے، اب مارنگ بلوچ جو ہے ابھی تک اس نے کہیں ان واقعات کی مذمت نہیں کی جی. جو ایک راجی مچھی کے خاطر جناب پورے بلوچستان میں ایک انہوں نے ریلی نکالی اور جا کے گوادر بیٹھی، اور گوادر میں پھر جو ہے نا وہاں پہ انہوں نے دھرنا دیا اور دنگا فساد بھی ہوتا رہا، اور ہفتوں بعد جا کے پھر جو ہے نا وہ ہٹیں. تو یہ انسانی حقوق کمیشن کی ابھی تک زبان گنگ کیوں ہے؟ وہ وہاں کی بلوچستان کی عہدیدار ہے انسانی حقوق کمیشن کی، ہیومن رائٹس اب یہاں نہیں نظر آ رہے. اصل میں یہ گیم ہے، اس گیم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا فیلئر موجود ہے، ہمارے اداروں کا فیلئر موجود ہے، اور وہ اس پہ کوئی کارروائی یا کوئی جامع پالیسی جو ہے نا وہ بنانی چاہیے. ویسے وہ آپریشن تو کر لیا جاتا ہے، لیکن اس کے بعد جو آئی ڈی پیز ہوتے ہیں ان کی واپسی کا کوئی راستہ نظر نہیں آتا. اب جو آئی ڈی پیز ہیں ان کی واپسی پر پاک افغان شاہراہ پر دھرنا دیا جا رہا ہے، اور صاحب 3 سے 4 دن ہونے کو ہیں، اور ابھی تک روڈ بلاکس ہیں، وہاں پر گاڑیاں پھنس چکی ہیں، اور گاڑیوں میں جو آمد و رفت کی جا رہی ہے یا برآمدات اور درآمدات کی جا رہی ہے، پھل سبزیاں، وہ بھی گلنے سڑنے لگی ہیں. تو صاحب تاجروں کا تو لاکھوں کا نقصان ہو رہا ہے، اور ملک کی معیشت بھی اس سے مزید یہ الگ مسئلہ ہے. یہ الگ مسئلہ اور یہ اور مسئلہ ہے. یہ پہلا جو آپریشن ہوا تھا ضرب عزم، اس دوران جو لوگوں کو مطلب اس طرح آئی ڈی پیز بنائے گئے اور وہاں ٹھہرایا گیا، اور وہ ابھی تک واپس کئی لوگوں کی واپسی بھی ہوگی، کئیوں کی نہیں ہوئی. تو اس میں وہاں بھی ہیں، بلوچستان میں بھی، کے پی میں بھی ہیں. تو وہ پہلے سے وہ ایک دھرنا دیے ہوئے تھے یہ پاک افغان شاہراہ پہ،
تو یہ بہرحال ان کا ایک الگ معاملہ ہے، اس کو تو مطلب دہشت گردی سے اب نہیں جوڑا جا سکتا، لیکن خیر ان کا مسئلہ بھی حل ہونا چاہیے جی، جو بھی مسئلہ ہے ان کو ان کے جو حقوق ہیں وہ دینے چاہیے، وہ بھی حل ہوں گے تو پھر ہی کچھ چیز چلے گی نا۔ جیسے پنجاب کی 25 یونیورسٹیوں میں وائس چانسلر کی تعیناتی کے لیے انٹرویوز لیے جا رہے ہیں، لیکن ان کو امید دلائی جاتی ہے سلیکشن کی، اور سلیکشن کے نام پر فراڈ کیا جا رہا ہے، ان کو لوٹا جا رہا ہے، یہ کر کون رہا ہے سر صاحب؟ اور اچھا یہ بڑی بدقسمتی ہے، بلوچستان ہو، اپنا کے پی ہو، اور بلوچستان ہو، سندھ ہو، پنجاب ہو، وہاں پر مستقل وائس چانسلرز کی تعیناتیاں رکی رہتی ہیں۔ ہاں جی، اچھا رکی اسی وجہ سے رہتی ہیں کہ اس میں یقیناً کوئی نہ کوئی اہداف ہوتے ہیں، ورنہ تو ایک طریقہ کار طے ہے نا کہ آپ نے ایک سنڈیکیٹ بھی ہوتی ہے یونیورسٹی کی، بعض جگہوں پہ نہیں ہوتی چھوٹی یونیورسٹیوں میں، تو وہ ایک نظام ہے وہاں بہرحال۔ اور اس کے علاوہ صوبوں کا ایک 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے نا وہ سفارش آتی ہے، سرچ کمیٹی بنتی ہے، وزیر اعلیٰ جو ہے نا وہ پھر اس کی تعیناتی کرتی ہے۔ لیکن 25 یونیورسٹیوں میں مستقل وائس چانسلرز کے لیے یہ انٹرویوز ہو رہے ہیں ابھی بڑی دیر کے بعد، حتیٰ کہ پنجاب یونیورسٹی یہ ہمارے پاس ہے، یہ ایک قائم مقام وائس چانسلرز کے ذریعے جو ہے نا چلائی جا رہی ہے، اور اب وہاں پر تعیناتیوں کے معاملے میں آپس میں لوگوں کے بڑے جو ہے نا سفارشیں اور زور لگ رہے ہیں کہ ہمارا امیدوار جو ہے نا وہ اس کو وائس چانسلر بنا دیا جائے، اور یہ بھی بہرحال ٹھیک ہے کہ اس میں یہ بھی معاملہ چلتا ہے کہ کوئی پیسوں کا لین دین، لیکن یہ اس سے زیادہ یہ سیاسی اثر و رسوخ جو ہے نا وہ استعمال ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے سر تو یہ جلد از جلد، یہ دیکھیں ہمارا مستقبل ہے، قوم کا مستقبل ہے، وہاں بچے پڑھتے ہیں، تو وہ ان کو جو ہے نا جلد از جلد اپنا تعیناتی کر دینی چاہیے۔ بہت شکریہ سر صاحب آپ کا۔ ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔